मुबारक यहोशुआ हमश्याख। मैं आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। अजीज़ों, हम सीख रहे हैं अलूहियत अल मसीह। आज उसका 17वां पॉइंट है और हम आप लोगों के सामने एक मुद्दा को भी पेश कर रहे हैं जिसका पार्ट 2 है यिर्मयाह 33:16। हमने पहली वीडियो में ये देखा था कि यिर्मयाह 33:16 का जो सियाक़ो सबाक है वो दरअसल क्या है। तो इसलिए हमने पिछली वीडियो में यिर्मयाह 33:14 से लेकर आयत नंबर 26 तक जो है उसको बड़ी डिटेल से देखा था। और पिछली दफ़ा मैंने कदीम जूडाइज़म के भी ख़यालात मसाया के बारे में आप लोगों को बताए थे और लूका की इंजील से भी कुछ शवाहिद आप लोगों को दिए थे। सो लिहाजा आज हम इसी हवाले पर यिर्मयाह 33:16 पर जो है हम लसानियाती जो है वो गुफ्तगू करेंगे और इसके बाद हम यहूदी उलमा की राय भी जो है वो भी देखेंगे और कुछ दीगर बाइबल वर्जन जो हैं उनको भी चेक करेंगे कि कौन कौन से अदारे ने इसका तर्जमा क्या क्या किया है। सो आए मेरे साथ एक दोस्त हैं हमारे जिन्होंने हमें कमेंट पर ये कहा है कि ये जो यिर्मयाह 33:16 की जो आयत है इसमें यहोवा हमारी सदाकत जो है वो यरूशलेम को कहा गया है, ना कि मसाया को। तो मैं उनका कमेंट जो है आपके सामने पढ़ भी देता हूँ और आपकी स्क्रीन पर भी चला देता हूँ, आप भी इसे पढ़ लें। हमारे दोस्त का कहना है कि ये मुरक्कब इसम इस आयत मुबारका में किसी शख्सियत के लिए नहीं है बल्कि यरूशलेम शहर के लिए है। आप मुक़ल्लिद हैं यहूदी उलमा के, आपको मशवरा रहेगा कि मुज़क्करा आयत पर आप उनकी तफसीर से इस्तिफ़ादा करके देखें। यहाँ यहोवा सदकीन यरूशलेम को कहा जा रहा है। उर्दू तर्जमा भी इब्रानी मतन के मायने अल ज़मीर को अदा करता है। आपका अल्लाह को मुज़क्कर तख़सीस करके किसी गैर मुज़क्कर पर चिप्सा करना मतन के हकीकी मायने के मुनाफी है। यहाँ अबारत में वाहिद मुज़क्कर गैब नहीं बल्कि हाज़र मुज़क्कर है जो यरूशलेम के लिए इस्तेमाल हुआ है। ग्रामर के एतबार से भी आपकी पेश की गई जो उन्होंने कहा जी आपकी जो पेश की गई तफसीर है वो भी उन्होंने कहा कि ये ठीक नहीं है। चलें, हमारे दोस्त ने बहुत शुक्रिया उनके कमेंट के लिए, उनकी इस राय के लिए। तो मैं अपने दोस्त को ये मशवरा दूंगा कि आप फिर भी तासुब को बिला ताक रखते हुए तालीमी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन फिर भी तहकीक जारी रखें, आप असल मुद्दा तक पहुँच जाएंगे। तो जारी करते हैं इसका जो मेन मुद्दा है। मेरे भाई ने कहा कि इसम मुरक्कब जो है वो किसी शख्सियत के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ। उन्होंने अपने इस कमेंट में कहा क्योंकि उन्होंने कहा कि यहोवा हमारी सदाकत जो है वो इसम मुरक्कब है। सो जब आप यिर्मयाह 15 आयत को 33 की 15 पढ़ते हैं, इस आयत को जब आप पढ़ते हैं, मैं आपके सामने यह हवाला पढ़ देता हूँ। यहाँ लिखा है उन्हीं अयाम में और उसी वक्त मैं दाऊद के लिए सदाकत की शाख पैदा करूँगा और वो मुल्क में अदालत व सदाकत से अमल करेगा। यहाँ आयत नंबर 15 में इसमें मुरक्कब जो है मसाया के लिए जो कि एक शख्सियत है इस्तेमाल हुआ है। अब मेरे दोस्त का कहना है कि इसमें मुरक्कब जो है वो किसी शख्सियत के लिए यहाँ पर इस्तेमाल नहीं हुआ, जबकि आयत नंबर 15 में भी इसमें मुरक्कब जो है मसाया के लिए डायरेक्टली इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक है जी। अच्छा, दूसरा जवाब, मेरे दोस्त ने ये कहा कि यहाँ गैबल ज़मीर को जो है वो उसके बारे में बात नहीं हो रही बल्कि हाज़िर के लिए बात की जा रही है। तो मैं अपने दोस्त को ये भी कहूँगा कि अगर आप सियाक़ो सबाक को नज़र में रखते या ये देखते कि ये हवाले का जो मदार है वो है क्या, इस हवाले का जो मुद्दा है वो ये है कि ये हवाला जो है बतौर प्रोफेसी है, यानी नबूवत है। अब नबूवत में ये कहा जा रहा है कि जब मसाया आएगा यरूशलेम में तब ये जो मसाया है तब ये यहोवा हमारी सदाकत कहलाएगा। ये मौजूदा दौर में अगर आप ये मानते हैं कि यिर्मयाह की दौर में मसाया भी थे ही नहीं, तो बेशक ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये पुकारा तब जाएगा जब मसाया आ जाएगा। ठीक है जी, तब वो हाजिर होगा, ना कि ज़मीर अल गैब। सो लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप कहीं चौंक गए हैं, आप इसे देखें, आप इसे चेक करें, आपको काफ़ी जो है मदद मिलेगी। हमारा जो मौक़िफ़ है, हम ये देखेंगे कि क्या आया हमारे मौक़िफ़ को बाइबल के मुख्तलिफ वर्जन ने सपोर्ट की है, यानी यहाँ ये सपोर्ट
کی ہوئی کہنا نہیں چاہیے کہ جو ہم تفسیر کر رہے ہیں کہ کیا اس تفسیر کی مد میں کسی بھی بائبل ورژن کے جو ہے وہ ترجمے کے اندر اگر ہم دیکھیں تو کیا ایسا کسی بائبل ورژن کے اندر ایسا کوئی ترجمہ ہوا ہے؟ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں NCV میں، یہ جو بائبل ورژن ہے NCV، تو یہاں پر اس کا ترجمہ کچھ یوں کیا گیا ہے: دا برانچ ول بی نیمڈ دا لارڈ ڈوز واٹ از رائٹ. ٹھیک ہے جی. یہاں NCV بائبل ورژن جو ہے انہوں نے ترجمہ یہی کیا ہے کہ مسیح کا نام جو ہے وہ ہوگا یہوہ ہماری صداقت. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ TLV بائبل ورژن ہے، انہوں نے اس کا ترجمہ کچھ یوں کیا ہے: اینڈ دس از دا نیم بائی وچ ہی ول بی کالڈ ایدونائی اور رائٹیوسنس. یہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں بھی TLV بائبل ورژن جو ہے انہوں نے بھی ترجمہ اصل میں یہی کیا ہے کہ جو نام ہے یہوہ ہماری صداقت وہ مسیح کا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ ایک اور ایکسپینڈڈ بائبل ورژن ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. انہوں نے بھی یہاں پر جو اس کا ترجمہ کیا ہے وہ یہ کیا ہے: دا برانچ ول بی نیمڈ. ٹھیک ہے جی. دا لارڈ ڈوز واٹ از رائٹ. ٹھیک ہے جی. یعنی اور رائٹیوسنس. ٹھیک ہے جی. یہاں بھی صدقینوں جو یہوہ صدقینوں جو نام ہے وہ مسیح کا ہے. ٹھیک ہے جی. یعنی یہوہ ہماری صداقت جو اصطلاح ہے وہ نام جو ہے وہ مسیح کو دیا گیا ہے، نہ کہ یروشلم کو. مسیانک ربائیوں میں سے ربی رچرڈ ہونوروف نے اپنی ایک تفسیر میں یہ لکھا ہے، جب وہ یرمیہ 33 خاص طور پر 33:16 کی تفسیر کرتے ہیں تو وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو یہوہ ہماری صداقت جو ہے یہ دراصل یہ نام مسیح کا ہے. آپ کی سکرین پر ان کی تفسیر کا ایک ٹکڑا چل رہا ہوگا، آپ اسے پڑھ لیں. وہ خاص طور پر وہ کہتے ہیں کہ یہ پورا چیپٹر جو ہے 14 سے لے کر خاص طور پر 26 تک یہ سارا کا سارا یہوشوا ہمشیاہ یعنی مسیح کے لیے ہے. اس کے علاوہ خباد منسٹری نے بھی جو عبرانی کا لفظ لا ہے اس کا ترجمہ انہوں نے ہی کیا ہے، نہ کہ شی. یہاں سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہوشوا ہمشیاہ جو ہے اصل میں اسی کا یہ نام ہے کہ یہوہ ہماری صداقت، یعنی یہوہ صدقینو. یہوہ صدقینو یہوشوا کا نام ہے. وہی ہے جو صداقت کی شاخ ہے، جو راست بازی کی شاخ ہے. وہی ہے جس کو ان دنوں میں سارا یروشلم یا بنی اسرائیل یہوہ ہماری صداقت پکارے گا. لہٰذا یہ نام مسیح کا اپنا نام ہے، نہ کہ یروشلم کا. جو لوگ اس کا ترجمہ یا اس کا مطلب یہ لیتے ہیں کہ یہ یروشلم کا نام ہے، دراصل انہیں گمراہی سے نکلنے کی ضرورت ہے. عزیزو، مسیح کو یہوہ کا نام دیا گیا ہے. یہوشوا ہمشیاہ کا نام بذات خود جو ہے باپ کا اپنا نام ہے. باپ نے اپنا نام اپنے بیٹے کو دیا ہے. اس کے لیے میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو یوحنا کی انجیل اس کے 17ویں باب کی آیت نمبر 11 جو ہے وہ بتائی تھی کہ وہاں پر مسیح نے خود کہا ہے کہ باپ کا جو نام ہے اصل میں وہی میرا نام ہے. لہٰذا اسی نام کے وسیلہ سے وہ رسولوں کے شاگردوں کی کلیسیا کی حفاظت کرتا ہے. عزیزو، یہاں پر جو ہے بائبل کے مختلف جو ورژن ہیں وہ بھی ہماری سپورٹ کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ یہاں پر جو ترجمہ ہونا چاہیے وہ یہی ہونا چاہیے کہ یہوشوا ہمشیاہ کو یہوہ ہماری صداقت پکارا جائے گا. اس کے علاوہ خباد منسٹری نے بھی ہی جو ہے لا عبرانی کا جو لفظ ہے اس کا ترجمہ ہی کر کے جو ہے اسی بات کو سپورٹ کی ہے. اس کے علاوہ ہم دیگر تراجم میں بھی ہم دیکھ چکے ہیں اور یہودی ربائیوں کی تفاسیر اور بھی بہت ساری ہیں، لیکن میں نے آپ کو چند ہی پیش کی ہیں تاکہ بات کلیئر ہو سکے کہ یہ جو مدعا ہے اصل میں مسیح کے لیے ہے، نہ کہ یروشلم کے لیے. ایک اور بات، ہمارے دوست نے جو اپنے کمنٹ میں کہا کہ اصل میں اس کا ترجمہ یہ ہوگا کہ یروشلم کا نام یہوہ ہماری صداقت ہوگا، یا یہ ترجمہ اس کا ہوگا کہ یروشلم مسیح کو پکارے گا کہ یہوہ ہماری صداقت. اگلا جو ان کا جملہ ہے اس سے میں متفق ہوں. یہ بھی اس کا ترجمہ ہو سکتا ہے کہ بنی اسرائیل جو ہیں یروشلم میں رہتے ہیں وہ مسیح کو یہ پکاریں گے کہ یہوہ ہماری صداقت، یہ اس کا نام پکاریں گے.
تو یہ ترجمہ میں یہاں پر اس بھائی صاحب سے ایگری ہوں، کیونکہ آپ جہاں سے بھی آئیں گے تو بات یہی بنتی ہے، اس کے علاوہ کوئی بات اور ہے ہی نہیں۔ سو عزیزو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں، کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے ضرور دیں۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، شلوم علیکم۔